बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, आज हम बात करेंगे वली कामिल शेख अब्दुल कादिर जिलानी के बारे में, उनका तारुफ और आला खानदान के बारे में आज हम गुफ्तगू करेंगे। मुस्लिम शरीफ की हदीस है, हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इसके रावी हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला जब किसी बंदे को दोस्त रखता है, उससे मोहब्बत करता है, तो जबरील को हुक्म फरमाता है कि ए जबरील, मैं फलां बंदे को दोस्त रखता हूँ, तुम भी इसको दोस्त रखो। तो हजरत जबरील अमीन भी उस बंदे को अपना दोस्त रखते हैं और उसको मोहब्बत करने लगते हैं। फिर सैयदुल मलाइका हजरत जबरील अलैहिस्सलाम तमाम आसमान वालों में निदा फरमाते हैं कि ए आसमान वालों, अल्लाह तबारक व तआला फलां बंदे से मोहब्बत रखता है, तुम भी इससे मोहब्बत रखो। तो आसमान वाले भी उससे मोहब्बत करने लगते हैं। फिर अल्लाह तबारक व तआला जमीन वालों में भी उस बंदे को बहुत मकबूल बना देता है और जमीन वाले लोगों के दिलों में उसकी मकबूलियत और उसकी मोहब्बत डाल दी जाती है। उन्हीं मकबूल और बरगजीदा बंदों में से एक हस्ती हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह हैं। मशरक मगरब हर जगह पर छोटा बड़ा बूढ़ा जवान उनकी बहुत मोहब्बत और अकीदत अपने दिल में रखता है। आप गिलान में 470 या 71 हिजरी में पैदा हुए और 561 हिजरी में बगदाद शरीफ में आपका वसाल हुआ। पीर शरीफ की रात 11 रबीउल आखिर को आप अल्लाह तबारक व तआला से जा मिले। आप सही उल नस्ब हसनी और हुसैनी सैयद थे। आप वालिद की तरफ से हजरत हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरफ से जा सिलसिला आपका मिलता है और वालदा की तरफ से हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो हैं उनके साथ आपका सिलसिला जा मिलता है। आपके वालिदे ग्रामी का नाम हजरत सैयद अबू सालिह मूसा जंगी दोस्त था और वालिदा का नाम उम्मुल खैर हजरत फातिमा बिनते अब्दुल्ला सुमोई रहमतुल्लाह अलैह आपका नाम था। आपके खानदान में बहुत बड़े बड़े आला करामात वाले बुजुर्ग जो हैं वो हुए हैं। आपकी फूफी जान हजरत आयशा रहमतुल्लाह अलैह के बारे में बहुत जो है वो उनकी करामत काबिल जिक्र है कि गिलान शहर में एक दफा कहत पड़ गया तो बारिश नहीं होती थी। लोग जमा होकर बारिश की दुआ कर रहे थे लेकिन उनकी दुआ कबूल नहीं हो रही थी। तो वो शेख अब्दुल कादिर जिलानी की फूफी हजरत आयशा रहमतुल्लाह अलैह के घर तशरीफ ले गए और उनसे दुआ की इल्तिजा की कि आप दुआ करें। तो उन्होंने अपने सेहन में झाड़ू लगाया और झाड़ू लगाने के बाद अल्लाह तबारक व तआला से दुआ की कि ए बारी ताला, ये लोग मेरे पास दुआ के लिए आए हैं, तो झाड़ू मैंने लगा दिया है, अब छिड़काओ बारिश का तू फरमा दे। तो उनकी दुआ अल्लाह तबारक व तआला ने फौरन कबूल फरमाई और उसी वक्त बारिश बरसना शुरू हो गई। इसी तरह आपके नाना जान जो हैं उनकी करामत बहुत मशहूर है, बहुत सी करामात हैं। अब सब तो नहीं, किसी एक का मैं जिक्र करूंगी कि आपके नाना हजरत अब्दुल्ला सुमोई रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह के बहुत ही मकबूल बंदे थे और जो वो काम करना चाहते थे अल्लाह तबारक व तआला उनकी दुआ कबूल फरमाते थे और वो हो जाता था। और जिससे वो नाराज होते बहुत जल्द अल्लाह तबारक व तआला उसका इंतकाम ले लेते थे। एक मर्तबा ताजरों के एक काफिले पर डाकुओं ने हमला कर दिया तो उन्होंने हजरत अब्दुल्ला सुमोई रहमतुल्लाह अलैह को मदद के लिए पुकारा। तो वो नमूदार हुए और उन्होंने फरमाया कि ए जमात, हमसे दूर हो जा। तो उसी वक्त डाकुओं ने जो काफिले वालों की सवारियां पकड़ी हुई थी वो उनके काबू में ना रही और वादियों और पहाड़ों में वो डाकू जो हैं वो गायब हो गए। इस करामत से मालूम हुआ कि मुसीबत के वक्त अल्लाह के नेक और मकबूल बंदों को भी अगर मदद के लिए पुकारा जाए, हेल्प के लिए पुकारा जाए, जैसे एक बच्चा जब मुसीबत में होता है तो वो माँ का नाम लेता है, तो अगर नेक बुजुर्गाने दीन को पुकारा जाए, रब ताला की अता से और अल्लाह तबारक व ताला की दी हुई कुव्वत और ताकत से वो मदद के लिए जरूर आते हैं। मदद करने वाले सिर्फ अल्लाह तबारक व ताला की जात है। उसके अलावा कोई दूसरा इंसान अपनी जाती कुव्वत से, इरादे से,
اور اپنی طاقت سے کچھ بھی نہیں کر سکتا، چاہے کوئی ولی ہو، چاہے انبیاء کرام ہو۔ اور جب بھی کوئی اللہ کا نیک بزرگ اور ولی کچھ اگر کسی کی مدد کرتا ہے تو وہ اللہ کی عطا سے کرتا ہے، مدد اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کرتے ہیں۔ کبھی وہ جنگ بدر میں فرشتوں کو بھیج کر مدد فرماتا ہے، کبھی اپنے کعبہ کی حفاظت کے لیے ابابیلوں کو بھیجتا ہے، اور کبھی انبیاء کرام کو معجزات دے کر لوگوں کی مدد کی جاتی ہے، اور اپنے مقبول بندوں کے ذریعے سے اپنی مخلوق کی مدد کرتا ہے، اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کرتا ہے، کوئی دوسرا نہیں کر سکتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں 2 گروہوں کا ذکر فرمایا ہے جو کہ مقبول اور محبوبیت رکھتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں۔ پہلا گروہ وہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کا ارادہ یا کوشش ہو یا نہ ہو، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اپنی طرف کھینچ لیتا ہے اور ان کو وہ مقام عطا فرماتا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا ہے۔ وہ لوگ ہیں اس میں جو کہ انبیاء کرام ہیں اور صدیقین ہیں۔ اور دوسرا گروہ ان لوگوں کا ہے جو کہ عبادت سے، اپنی ریاضت سے، اپنے جو ہیں وہ محاسبہ نفس سے اور تزکیہ نفس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب حاصل کر لیتے ہیں، اور وہ مقام حاصل کر لیتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو ولایت عطا فرماتا ہے اور اس درجے پر ان کو فائز فرماتا ہے۔ اور یہ جو شیخ عبد القادر جیلانی ہیں، یہ بھی ان پہلے درجے کے لوگوں میں شامل ہوتے ہیں جو کہ انبیاء اور صدیقین ہیں۔ تو کیونکہ یہ ولی کامل وہ ہیں کہ جو پیدائشی ولی ہیں، مادر زاد ولی، کہ جب پیدا ہوئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی عطا سے ان کو ولی ہی بنا کر بھیجا۔ ان کے علاوہ باقی تمام جتنے بھی اولیاء کرام ہیں، سب اپنی عبادت سے، ریاضت سے، اپنی مشقت سے، کوشش سے اور کثرت نوافل سے انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب حاصل کیا اور مقبولیت اختیار کی۔ یہ ایک ہی واحد ولی ہے جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ولایت ہے خود عطا فرمائی اور پیدائشی ولی بنایا۔ اس کے بہت سے دلائل ہیں۔ ایک روایت کی جاتی ہے کہ جب آپ رمضان المبارک کے مہینے میں آپ دن کے وقت دودھ نہیں پیا کرتے تھے، اور ایک دفعہ بادل چھائے ہوئے تھے اور لوگوں کو چاند دیکھنے میں بہت زیادہ دشواری پیش آ رہی تھی، تو وہ آپ کی والدہ محترمہ کے پاس آئے اور پوچھا کہ انہوں نے آج دودھ پیا ہے یا نہیں پیا، تو ان کی والدہ نے نفی میں جواب دیا۔ تو اس سے لوگوں نے اندازہ لگایا کہ یہ آج پہلا روزہ ہے، رمضان المبارک جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے، تو آپ اس لیے پیدائشی ولی تھے۔ جس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء کے سردار ہیں، خاتم النبیین ہیں، اسی طرح شیخ عبد القادر جیلانی ولایت میں تمام اولیاء کرام میں سے افضل ہیں۔ آپ کی بہت سی کرامات جو ہیں وہ پڑھنے کو، سننے کو ملتی ہیں۔ ایک دفعہ ایک آدمی، ایک چور سمجھ لے، وہ آپ کے آستانے پر آیا اور چوری کرنے کی نیت سے آیا، لیکن وہ دنیا کا مال جو ہے وہ لوٹنے اور حاصل کرنے آیا تھا، لیکن اس کو آپ کی خانقاہ سے کچھ بھی نہ ملا اور اندھیرا تھا، ٹھوکریں کھاتا پھر رہا تھا۔ جب پکڑا گیا تو خادم نے آپ کی بارگاہ میں پیش کیا تو وہ جانے لگا، تو غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی نے فرمایا کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ غوث اعظم کی بارگاہ میں، ان کے آستانے پر کوئی آئے اور خالی ہاتھ چلا جائے۔ چلو اس کو دنیا کا مال نہیں ملا تو میں اس کو وہ دیتا ہوں جس کو یہ ساری زندگی جو ہے اس سے فائدہ حاصل کر سکے گا۔ آپ نے فرمایا کہ فلاں شہر، فلاں علاقے کا کتب جو ہے وہ انتقال کر چکا ہے، جو میں تمہیں کتب کا درجہ عطا کرتا ہوں، جا کر تم وہ مسند جو ہے وہ حاصل کرو اور اس کو سنبھال لو۔ تو قربان جائیے، اللہ تبارک و تعالیٰ جب اپنے نیک اور مقبول بندوں کو اتنا مقام دیتا ہے تو پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کیا ہوگی۔ وہ کہا نہ کسی نے کہ اتنی شان ہے خدمت گاروں کی تو سرکار کا عالم کیا ہوگا، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا۔
اللہ तबारक व तआला हमें नेक बंदों के रस्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।